दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि जिन भाइयों के टिकटॉक बीटा प्रोग्राम या टिकटॉक से क्रिएटर फंड के ऑप्शन गायब हो चुके हैं, वो उनके लिए अगला स्टेप क्या है। उन भाइयों के ये सॉल्यूशंस कैसे होंगे, क्या वो अपने टिकटॉक के जो वापस क्रिएटर फंड के ऑप्शन हैं उनको वापस लेके आ सकते हैं। तो इसका जवाब मैं देना चाहूँगा, क्योंकि जो भी ओरिजिनल यूएस से टिकटॉक अकाउंट होता है वो उसका क्रिएटर फंड का या क्रिएटिविटी प्रोग्राम बीटा का ऑप्शन जो आता है वो कभी भी डिलीट नहीं होता, चाहे वो अपडेट करें या ना करें। अब रही बात अपडेट की, तो कुछ दोस्तों ये भी मुझे कह रहे थे कि यार जब हम अपडेट करते हैं टिकटॉक को तभी क्रिएटर फंड के ऑप्शन या क्रिएटिविटी बीटा प्रोग्राम के ऑप्शन हमारे फ़ोन से डिलीट होते हैं। तो ये बात उनकी मैं गलत साबित करना चाहता हूँ, क्योंकि जब हम ओरिजिनल टिकटॉक यूएसए का अकाउंट यूज़ करेंगे तो हमारे पास पाकिस्तान में या जिन कंट्रीज़ में टिकटॉक अवेलेबल नहीं है लाइव की, उन कंट्रीज़ में तो टिकटॉक वो वाली अपडेट होगी ही नहीं। जब टिकटॉक अपडेट ही नहीं होगी तो आप किस तरह से उन फंड्स को या क्रिएटर फंड के जो ऑप्शन हैं उनको डिलीट कर सकते हैं। जिन भाइयों का ये कहना था कि भाई हमने अपडेट की और ये इस तरह हो गया, तो उनका मसला तो मैंने हल कर दिया है। ये तो बात कंफर्म हो चुकी है, उन भाइयों के पास ओरिजिनल टिकटॉक के यूएसए अकाउंट्स नहीं है। नंबर 1। नंबर 2 पे अब हम बात करना चाहेंगे कि जिन भाइयों के क्रिएटर फंड्स या टिकटॉक बीटा प्रोग्राम के ऑप्शंस डिलीट हुए हैं, उन भाइयों ने किस तरह से इन ऑप्शंस को वापस लेके आना है। उन भाइयों के लिए मैं जो है सबसे पहले तो मैं अपने टिकटॉक जो मेरे पास इस वक्त हाज़िर मौजूद चल रही है, मैं उस टिकटॉक को मैं आपके सामने रखूँगा, जिसमें आप देख सकते हैं। शायद इस वक्त आपको नज़र आ रहा होगा कि ये मेरी पर्सनल टिकटॉक अभी चल रही है। तो अगर मैं इन ऑप्शंस को इधर उधर करूँ तो आप देख सकते हैं कि मेरे पास ये वर्क विद आर्टसेट और क्रिएटिविटी बीटा प्रोग्राम और इसके अलावा क्रिएटर मार्केट प्लेस वगैरह, क्रिएटर फंड्स वगैरह के ऑप्शन जो है मेरे पास अभी भी मौजूद हैं। इसका मतलब ये है कि जो टिकटॉक ने ये अपडेट की है ये बिल्कुल फेक अपडेट है। जो यूट्यूब टिकटॉक वगैरह पे आपको परेशान कर रहे हैं कि नहीं भाई आपके अब मोनेटाइज नहीं होंगे अकाउंट्स या ये वो आगे पीछे, वो सब फेक है। जिन भाइयों के पास ओरिजिनली अकाउंट है टिकटॉक यूएसए का, उन भाइयों के क्रिएटिविटी बीटा प्रोग्राम के ऑप्शंस ख़त्म नहीं हुए और ना ही होंगे। जिन भाइयों के ये ऑप्शन ख़त्म हुए हैं उनका यह सबसे बड़ी रीज़न क्या थी, अब जो है ये भी मैं आपको बता दूं कि जिन भाइयों ने वीपीएन के ज़रिए टिकटॉक के यूएसए अकाउंट्स बनाए हैं या किसी लिंक के ज़रिए बनाए हैं या गूगल क्रोम से कोई ऐप डाउनलोड करके अकाउंट्स क्रिएट किए हैं, उन भाइयों के ये मसले आ रहे हैं। क्योंकि पाकिस्तान में जो वो पाकिस्तान वाली ऐप यूज़ कर रहे हैं तो उससे तो वो अपडेट हो जाती है, और जब वो अपडेट हो जाती है उस वक्त उनके ऑप्शन गायब हो जाते हैं, क्योंकि पाकिस्तान और यूएसए की लोकेशन चेंज हो जाती है और टिकटॉक उनके ऑप्शंस को गायब कर देता है। अब जैसे कि मैंने आपको अपने टिकटॉक जो मेरी टिकटॉक है इसका मैंने आपको दिखाया है मेन्यू मोनेटाइजेशन वाला, कि मेरे पास सब ऑप्शन जो हैं वो भी मौजूद हैं और मैंने अभी अपने फ़ोन में आपको दिखाए हैं। तो ये होता है मेरे पास, ये ओरिजिनल टिकटॉक का यूएसए का अकाउंट है। तो जिस भाई ने भी अगर इस तरह का अकाउंट्स क्रिएट करवाना हो तो वो मुझसे रब्ता कर सकता है। मैं अपना व्हाट्सएप का नंबर इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, वहाँ से आप मेरा व्हाट्सएप नंबर लेके मुझसे ये अकाउंट बनवा सकते हैं, बिल्कुल लो चार्जेज़ में भी। लो चार्जेज़ में मैं तकरीबन अगर रियल अकाउंट्स बनाऊँ तो 900 रुपये चार्जेज़ कर रहा हूँ इसके, पाकिस्तानी 900 रुपये। अदरवाइज़ किसी भाई को लाइव जाना हो टिकटॉक पे लाइव, तो वो मैं फ्री में भी लॉन्च करता हूँ, फ्री में। जिन भाइयों ने मतलब अभी तक टिकटॉक पे लाइव नहीं आए या वो पुरानी आईडी को मोनेटाइजेशन करवाना चाहते हैं तो उनके लिए भी हल है हमारे पास। बाकी जिन भाइयों ने टिकटॉक पे लाइव आना है वो फ्री में भी मुझसे रब्ता कर सके, मैं उनको अकाउंट जो है वो बना के देता हूँ। बाकी जिस भाई ने इस तरह का ओरिजिनल यूएसए का अकाउंट बनवाना है वो भाई भी रब्ता कर सकता है, उसके लिए 900 रुपये चार्जेज़ मैं चार्ज कर रहा हूँ। बाकी मेरा व्हाट्सएप नंबर नीचे डिस्क्रिप्शन में है। अब हम मेन टॉपिक की तरफ दोबारा बढ़ेंगे, जिसमें
یہ بات کریں گے کہ یہ جو کریٹر فنڈ اور آپشن ہیں ان کو واپس کیسے لے کے آیا جا سکتا ہے۔ تو اگر تو بھائی جان آپ کی آئی ڈی پہلے وی پی این کے ذریعے بنی تھی یا آپ نے کوئی لنک لیا تھا جس سے آپ کی آئی ڈی مونیٹائزیشن والے آپشنز لا رہی تھی، لیکن اب اپڈیٹ کیونکہ آپ نے کی ہے وہ پاکستانی ہے اور پاکستان میں اپڈیٹ ہو جاتی ہے، تو آپ نے اپڈیٹ کیا اسے، تو اب جب آپ چاہتے ہیں کہ اسے واپس وہی والی آئی ڈی یوز کریں تو آپ بھائی مجھ سے کنٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ میں آپ کو جس طرح سے میں اکاؤنٹ کریٹ کرتا ہوں اس طرح سے آپ کی وہی والی آئی ڈی جس پہ آپ کا کریٹر فنڈ اور مونیٹائزیشن والے آپشن غائب ہوئے ہیں، وہ والی آئی ڈی آپ نے مجھ سے کنٹیکٹ کر لیں۔ میں آپ کو اس کا پورا جو ہے پروٹوکول بنا کے اس کو اپنی سیٹنگ کے ذریعے سیدھا کر کے، جس طرح میں نیو اکاؤنٹ کریٹ کرتا ہوں اسی طرح میں آپ کی پرانی والی آئی ڈی جو ہوگی، آئی ڈی وہی آپ کی یوز ہوگی، اتنے فالوونگ باقی سب کچھ وہی رہے گا، بلکہ آپ کی آئی ڈی میں دوبارہ اوریجنل طریقے سے یو ایس اے کی لوکیشن لگا کے بھائی جان میں آپ کو کریٹر فنڈ اور بقایا جو آپشن ہے وہ واپس لا کے دے سکتا ہوں۔ اس کے لیے میرا واٹس ایپ نمبر میں نے پہلے بتایا نیچے دیا گیا ہے، تو آپ واٹس ایپ نمبر لے کے مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ رابطہ کرنے کے بعد میں آپ کو یہ سروس پرووائڈ کر سکتا ہوں۔ اس کے علاوہ جن بھائیوں نے پہلے ٹک ٹاک پہ لائیو آتے ہیں ان بھائیوں کے لیے پیغام ہے کہ ابھی جن بھائیوں کے 1000 فالورز پورے نہیں ہوئے یا 10,000 فالورز نہیں ہوئے مونیٹائزیشن کے لیے، وہ بھائی 8 بجے پاکستانی ٹائم پہ میں ٹک ٹاک پہ لائیو آتا ہوں، تو 8 بجے آپ آ کے مجھ سے کوئی اکاؤنٹ کی سیٹنگ وغیرہ کروانی ہو تو وہ بھی آپ کروا سکتے ہیں۔ ادروائز آپ نے فالورز بڑھانے ہوں تو وہ بھی میں ادھر فالو بیک کا آپشن جو ہے وہ بھی میں کام کرتا ہوں 8 بجے سے لے کر 10 بجے تک پاکستانی ٹائم پہ۔ تو یہ کچھ اہم باتیں تھیں۔ کریٹر فنڈ والا آپشن کے بارے میں نے آپ کو بتا دیا کہ جن لوگوں کے فیک اکاؤنٹس ہیں صرف ان کے یہ پرابلم آ رہی ہے، جن بھائیوں کے پاس اوریجنل اکاؤنٹس ہیں ان کو کچھ نہیں ہوا۔ ادروائز میری ظہیر عباس 2373 جو آئی ڈی ہے اس پہ بھی میں نے ویڈیو ڈال دی تھی کہ جن بھائیوں نے مجھ سے اکاؤنٹ بنوائے ہیں ان کے ابھی تک کچھ نہیں ہوا۔ میں نے بہت ساری آئی ڈیز مینشن کی ہیں اپنی ویڈیوز کے نیچے، ٹک ٹاک کی ویڈیوز کے نیچے، کہ ان بھائیوں سے آپ کنٹیکٹ بھی کر سکتے ہیں کہ اوریجنل اکاؤنٹ والوں کو کچھ نہیں ہوا، صرف جن کے فیک اکاؤنٹس تھے وی پی این کے ذریعے بنے تھے ان اکاؤنٹس کے ہی یہ مونیٹائزیشن والے آپشن جو ہیں وہ ڈیلیٹ ہو چکے ہیں۔ ادروائز کسی بھائی نے وہ پرانے اکاؤنٹ پرانی آئی ڈی کو مونیٹائزیشن کے لیے اوریجنل یو ایس اے کی لوکیشن لگوا کے سیٹنگ کروانی ہو تو وہ بھائی بھی مجھے واٹس ایپ پہ رابطہ کر سکتا ہے میرے ساتھ۔ تو یہ تھی جی آج کی چھوٹی سی ویڈیو۔ تو سب سے پہلے میں آپ کو ایک اور بات بھی اس کے بارے بتا دوں کہ آپ نے اس چینل کو کر لینا سبسکرائب کرنے کے بعد گھنٹی کے نشان پہ آل پہ کلک کر دیں۔ کلک کرنے کے بعد یہ جو ویڈیو آپ دیکھ رہے ہیں اس پہ جو نیو اپڈیٹس ویڈیو آئیں گی، جو نیو ایسی ویڈیوز آئیں گی جو ویڈیوز آپ کے مطلب ٹک ٹاک کے یا یوٹیوب کی سیٹنگ کے متعلق ہوں گی، وہ نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ جائے گا سبسکرائب کرنے سے اور پریس بیل آئیکن کرنے سے۔ تو ادروائز آپ کو اگر کوئن پرچیز کرنے ہیں، ٹک ٹاک سے پیسے نکلوانے ہیں، فالورز بڑھانے ہیں یا کوئی بھی اور سیٹنگ، ہوسٹ گیسٹ کا لاکنگ کی مسئلہ ہے یا کوئی بھی مسئلہ آ رہا ہے تو آپ اس سے میری جو یوٹیوب کا یہ چینل ہے اس چینل پہ مکمل ویڈیوز دیکھ سکتے ہیں۔ وہ تمام اوریجنل ریئل ویڈیوز ہی ہیں جن کو دیکھ کر آپ اپنے پرابلم ٹک ٹاک کے سلوشن کروا سکتے ہیں۔ ادروائز کوئی مین پرابلم آنے کی وجہ سے جس کا سلوشن آپ کو میری یوٹیوب پہ نہیں مل سکتا تو اس کے لیے آپ میرے واٹس ایپ نمبر پر بھی رابطہ کر سکتے ہیں فری آف کاسٹ۔ کسی بھائی کا رابطہ کرنے کا کوئی چارجز نہیں ہے، بلکہ آپ لوگوں کی انفارمیشن اور ہیلپ کے لیے آپ کا بھائی ہر وقت چونکنا ہے۔ تو آپ رابطہ کر سکتے ہیں، جس بھائی نے نیو اکاؤنٹ بنوانا ہو اس کو وہ بھی بھائی رابطہ کر سکتا ہے۔ ادروائز جو ہے پرانا اکاؤنٹ بھی مونیٹائز کر رہے ہیں یا لائیو کا اکاؤنٹ فری میں بھی بنا کے دے رہے ہیں۔